शाह साहब, मौजूदा मंजरनामे में देखा जाए आपके इख्तलाफात बारहा मवाक़ों के ऊपर वफाकी हुकूमत से रहे। वफाकी हुकूमत यकीन दहानियां करवाती रही, लेकिन उन मुतालिबात के ऊपर मिन्नवन अमल नहीं हुआ। इसके पीछे के बुनियादी निकात आप क्या समझते हैं? वजूहात क्या हैं कि पीपल्स पार्टी प्रेशर टैक्टिक्स के इस्तेमाल के बावजूद भी अपने मुतालिबात मंजूर नहीं करवा पाई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN का ये जो हमने उनकी गवर्नमेंट की फॉर्मेशन में जो सपोर्ट हुई, वो जाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मजबूरी जो है वो पाकिस्तान है, जमहूरियत है और अवाम है। और जैसे PDM में साथ थे, लेकिन जब इलेक्शन हुआ तो PMLN ने यहाँ आके हमारे स्ट्रॉन्ग होल्ड में एक मजबूत अलायंस बनाया, जिसमें PMLN, KUIF, NQM, GDA और बहुत सारी पार्टीज थी। तो जब इलेक्शन आए, जाहिर है वो हंग पार्लियामेंट हो थी, किसी के पास सिंपल मेजॉरिटी नहीं थी, तो उसको पार्लियामेंट के लिए, जमहूरियत के लिए सपोर्ट तो करनी थी कि फॉर्मेशन करें, लेकिन उसमें पीपल्स पार्टी एग्जीक्यूटिव में शामिल नहीं हुई। सिंध में तो हमें कोई सपोर्ट की जरूरत है नहीं, बलूचिस्तान में जरूर उन्होंने सपोर्ट की, तो 2 सूबों में हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट जरूर है, और अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी के 4 सूबों में नुमाइंदगी है, नेशनल असेंबली, प्रोविंशियल और सेनेट में। तो दीगर सूबों से जो हमारे इलेक्टेड लोग हैं, उनका बड़ा मसले थे, खास तौर पर पंजाब से, तो ये हमेशा हाईलाइट होती रही हैं। फिर और भी बड़े सीरियस इश्यूज भी आते रहे हैं, लेकिन कुछ हल हुए, कुछ हल तलब हैं, कुछ नहीं हुए हल। तो इसलिए ये हमेशा से एक सिलसिला रहता है, और पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की बेहतरी की वजह से, जो एक हम डिफॉल्ट की तरफ जा रहे थे, अब बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, तो हम उसमें ये नहीं चाहते कि दोबारा कोई इंतशार हो, इसीलिए बार बार ये इश्यूज सामने आते हैं। नहीं तो बहुत अरसा पहले ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत से अलहदा हो चुकी होती, लेकिन मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा है और उसमें हम बायस इंतशार नहीं हो सकते। ये बॉल जो है अब मुस्लिम लीग नून के कोर्ट में है कि वो उसको कैसे रिस्पॉन्स कर रही है, और उनको मैं ज़ाती तौर पर बड़ा पुरुमीद हूँ कि इस पे अच्छी पेशरफ्त होगी, क्योंकि पहले भी बहुत सारे इश्यूज रहे हैं जिनमें कुछ हल भी हुए। ऐसा नहीं हुआ कि इश्यूज हल नहीं हुए, बहुत सारे जब डिस्कशन होती है, लीडरशिप आपस में मिलती है, प्रेसिडेंट मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, या प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, और दीगर जब मुलाकातें होती हैं तो काफ़ी चीज़ें हल भी होती हैं। लेकिन हमारी ये जो CEC थी, इसमें बहुत ज़्यादा पंजाब की तरफ से ख़ास तौर पर, और फिर जिसको समझा भी गया और दीगर ने भी सपोर्ट किया, और हालिया मुलाकातें भी हुई लीडरशिप की, जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब की प्रेसिडेंट साहब से भी मुलाकात हुई, फिर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी प्राइम मिनिस्टर साहब से मिले, जिसमें सीनियर लीडरशिप दोनों साइडों की थी, डेलीगेट थे, दोनों तरफ के डेलीगेशन थे। शाह जी, अगर मौजूदा मंजरनामे में देखा जाए, बेशुमार मुलाकातें हुई हैं और उन मुलाकातों में तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया। नाउमीदी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पहले भी नहीं थी, अब आपके बकौल अब भी नहीं है, लेकिन आप ये भी कहते हैं कि मुल्क बेहतर समत के अंदर गामजन है। यही बेहतर समत में गामजन मुल्क होता रहा और पीपल्स पार्टी के मुतालिबात से सरफे नजर होता रहा, तो क्या फिर सब्र का घूंट पी लेंगे? देखिए, मैं ज़ाती तौर पे तो समझता हूँ कि मामलात जो हैं वो हल होंगे, और दोनों लीडरशिप्स जो हैं वो चाहती हैं कि मामले अफ़ाम तफ़हीम से हल हो। जैसे आपके इल्म में है, जो बयानबाजियाँ शुरू हो गई थी, उसके बाद फिर जब प्रेसिडेंट साहब की तरफ से सबको ये आया मैसेज कि भाई अब कोई सख्त बयानात ना दिए जाएं, तो आपने देखा कि काफ़ी मामला ठंडे हुए। और वो जो आपने खुद भी अपने इंट्रो में जिक्र किया, वो था क्या, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब विजिट किया, और जाहिर है पंजाब में हमारे भाई बहन जो हैं वो बड़ी मुसीबत में हैं, अल्लाह उनकी मुसीबतें दूर करे, और वहाँ की प्रोविंशियल गवर्नमेंट बिल्कुल काम कर रही है, और हमारी बहन है चीफ मिनिस्टर साहिबा मरियम नवाज साहिबा, वो अपना काम कर रही हैं। वो चाहती हैं उनके सूबे में बेहतरी भी आए, लोगों की मदद भी कर सके। लेकिन जो चेयरमैन साहब ने बात की थी, वो एक्सपीरियंस की बुनियाद पे बात की थी
کیونکہ ان چیزوں سے سندھ گزر چکا ہے. 2010 2018 میں بھی کچھ صورتحال تھی، پھر 2022 میں آپ نے دیکھا کہ بہت بڑا یہاں پہ سیلاب سے بہت نقصانات ہوئے. ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے چیئرمین صاحب نے ایک سجیشن دی تھی کہ فوری امداد جو ہے لوگوں کی، سب کے پاس وہ ایک سلسلہ ہے، بسپ کے ساتھ کر دی جائے. بڑی امداد ظاہر ہے بسپ کے تھرو نہیں کی جا سکتی، اور اس کا پورا ایک ڈیٹا بھی ہے، اور پھر بین الاقوامی طور پر اس کے لیے اپیل کی جائے. اس کی میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج بھی آپ یہ ریکارڈ پہ بھی رکھیے گا کہ پنجاب بھی ہمارا ہے، وہ وزیر اعلیٰ صاحبہ بہت کام کر رہی ہیں، لیکن جس نوعیت کا وہاں پہ نقصان ہوا ہے نا انفراسٹرکچر کا، وہاں صرف زمینیں جو ہیں وہ نہیں ڈوبی، زرعی زمینیں، بلکہ وہاں پہ اور نہ صرف دیہات ڈوبے ہیں بلکہ شہروں کا بڑا حصہ جو ہے وہ بھی ڈوبا ہے. بڑا نقصان ہوا ہے انفراسٹرکچر کا. اس کے لیے کوئی بھی پروونشل گورنمنٹ اور ایون ہماری فیڈرل گورنمنٹ مل کے بھی اس چیز کو بہتر نہیں کر سکتی. اس کے لیے ہمیں بین الاقوامی امداد ضرور چاہیے. تو اگر اس طرح کی بات شاہ جی بین الاقوامی امداد کے حوالے سے ماضی میں دیکھا جائے تو ماضی میں جو امداد آئی وہ کس حد تک لگی یا کس حد تک امداد آئی؟ اگر دیکھا جائے ماحولیاتی تناظر کے اندر تو ماحولیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے جو دنیا نے وعدے کیے تھے وہ بھی وفا نہ ہوئے. تو کیا ہمیں اسی امداد کے اوپر ہی بھروسہ کرنا چاہیے ہر بار، یا پھر کوئی اور میکانزم بھی ترتیب دینا چاہیے جس سے پریونشن ہو سکے؟ دیکھیں، ہم ایک ترقی پذیر ملک ہیں، ہمارے بہت سارے ایشوز ہیں، لیکن اس سے آپ صرف نظر نہیں کر سکتے. بین الاقوامی طور پر جو امداد ہوتی ہے، کیونکہ یہ جو کلائمیٹ چینج ہے، یہ جو جس طرح کے آتے ہیں موسم جو ہوتے ہیں جس کا ہمیں بھگتنا پڑتا ہے، اس میں ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے. یہ وہی بہت بڑے ترقی یافتہ ممالک جن کی طرف سے جو چیزیں ہیں، یہ ان کی وجہ سے یہ سارے ماحول چینج ہو رہے ہیں. یہ جو ہم پر الزام لگا ہمارا تو اس میں کوئی وہ نہیں تھا، تو ان کے اوپر فرض بنتا ہے کہ وہ اس میں ہمیں سپورٹ کریں. اور دیکھیں، مثال ہے نا موجود، یہ دور کی بات تو نہیں ہے نا. 22 میں کیا ہوا تھا، 25 سے 22 میں کیا ہوا تھا؟ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی، پرائم منسٹر صاحب نے خود اپیل کی تھی، اور اس وقت فارن منسٹر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب تھے، اور آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا سے لوگ یہاں پہ آئے اور انہوں نے سپورٹ کی. ہمیں بہت سپورٹ ملی، انفراسٹرکچر بہتر ہو رہا ہے، ہم نے اپنے فنڈ بھی دیے، فیڈرل گورنمنٹ نے بھی دیے، لیکن بین الاقوامی طور پر جو سپورٹ ملی، اسی وجہ سے دنیا کا سب سے بڑا پروجیکٹ جو ہے 21 لاکھ گھر غریب لوگوں کے جو تباہ ہوئے تھے وہ سندھ میں ہم بنا کے دے رہے ہیں، لیکن اس میں ان کی سپورٹ بھی ہے. پھر انفراسٹرکچر کو بہتر کیا گیا. تو یہ ایک تجویز تھی جس کو برا نہیں ماننا چاہیے. شاہ جی ایک آخری سوال خیبر پختونخوا سے متعلق، کہ جب پاکستان مسلم لیگ نون کہہ رہی تھی اس کے بے شمار رہنما کہ ان کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے، تو ایک گڈ ول جسچر کے طور پہ بلاول بھٹو نے خود کہا گورنر کو کہ وہ جائیں اور سی ایم کو کہا اپنا طیارہ دیں اور جا کے یہ آئین کے مطابق جو اقدام ہے وہ اٹھائیں. تو کس بہتری کے امکانات ہیں خیبر پختونخوا میں نئے وزیر اعلیٰ سے؟ دیکھیں، یہ اس سے ایک بڑی لمبی بحث ہو جائے گی، اور ظاہر ہے آپ کا ٹائم بھی لمیٹڈ ہے، کہ خان صاحب جو ہیں، محترم ہمارے عمران خان صاحب جو ہیں، وہ ہمیشہ انتشار چاہتے ہیں.